अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर साजिदा शाहनवाज। आज आपको वो बात बताने लगी हूँ जिससे आपके मरीज की जान बच सकती है। कितने ही हॉस्पिटल्स हैं, कितनी ही इमरजेंसीज हैं, कितनी ही कैजुअलिटीज हैं जहाँ पे लोगों की सिर्फ इस वजह से मैंने मौत होते हुए देखी है। आज मेरे साथ बहुत एक इंटेलिजेंट पेशेंट मेरी बैठी हैं, रुबीना, जो कि इस वाक़े से ऐसे सानहे से बाल बाल बची, और उसमें डेफिनेटली डॉक्टर्स कसूरवार भी हैं और डॉक्टर्स हीरो भी हैं। ठीक है, मैं चाहती हूँ कि ये जो हमारी नेग्लिजेंस है, छोटे से पॉइंट को हम निगलेक्ट करते हैं, और डॉक्टर अगर मसरूफ़ भी है तो आप लोग डॉक्टर को झंझोड़ के बुलाएं, उनको कहें डॉक्टर साहब मुझे ये प्रॉब्लम हुआ था, क्योंकि आप उन्हें 2-3 दफ़ा कहें, उन्हें बताएं कि ये प्रॉब्लम कहीं मेरी अगली लाइफ में तो नहीं मसला करेगा। मेरे साथ रुबीना है। रुबीना को पर्परल एम्बोलिज्म हुआ, मतलब ये कि छिले में इनका क्लॉट जो था वो इनके सांस तक चला गया, दिल तक चला गया, जिस पे इनकी सडन मौत वाकया हो सकती थी। लेकिन वो क्या कहानी है, आज इस कहानी को सुने और गौर से देखें कि आपका अपना प्यारा, आपकी प्यारी बेटी, आपकी प्यारी बहू, आपकी प्यारी वाइफ, आपकी प्यारी बहन जो अभी अभी डिलीवरी करा के आई है या सी सेक्शन करा के आ रही है या अभी हॉस्पिटल में है, क्या ऐसे प्रॉब्लम का शिकार तो नहीं है? रुबीना का जिस वक्त सी सेक्शन हुआ, जो इन्होंने मुझे स्टोरी सुनाई है, उसके बाद इनको स्पाइनल हेडेक हो गया। कितने लोग हैं, हम रूटीन में लोगों को स्पाइनल लगाते हैं। इनकी मैंने इन्हें कहा है कि जहाँ भी डिलीवरी हुई, जहाँ भी ऑपरेट हुआ, प्लीज़ आपने किसी डॉक्टर का नाम नहीं लेना, किसी हॉस्पिटल का नाम नहीं लेना। एक निजी हॉस्पिटल में इनका सी सेक्शन हुआ, लाहौर का अच्छा हॉस्पिटल था, वहाँ पे इन्हें स्पाइनल हेडेक हो गया। अब आप सुनिए नेग्लिजेंस क्या हुई। जब स्पाइनल हेडेक होता है ना, तो उसमें स्पाइनल की कॉम्प्लिकेशन की वजह से पेशेंट अपना हेड नहीं हिला सकता, बॉडी एक्स होती हैं उसका ट्रीटमेंट, उसकी मेथडोलॉजी ये है कि जब तक आपके पेशेंट की स्पाइनल हेडेक ठीक नहीं हो जाती, आप पेशेंट को मोबिलाइज नहीं कर लेते। अगर आपका पेशेंट इमोबिलाइज हो गया है तो याद रखिए प्लीज, मेरे वतन के प्यारे प्यारे डॉक्टर्स हजरात, मेरे वतन के प्यारे प्यारे नर्सिस, डिस्पेंसर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, याद करा दें डॉक्टर को कि एक क्लैक्सिन का टीका है, लगा दें। प्रोफिलैक्टिकल आपकी प्रिवेंशन है, आपको ये प्रिवेंट करेगा इस थ्रोम्बो एम्बोलिज्म से, इस वाक़े से जिससे उस यंग लड़की की मौत भी वाक़या हो सकती है। रुबीना, आप मुझे बताओ कि जब तुम्हें वो प्रॉब्लम हुआ, क्या तुम्हारी फीलिंग थी? सर नहीं हिला सकती थी, फिर क्या हुआ? जो आप मुझे बात बता रही थी, लोगों को सुनाए। अभी मेरी डिलीवरी को सेकंड डे था, तो मेरे ना बहुत ज़्यादा गर्दन में और सर में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी कि ये मुझे चेयर पे लेकर व्हील चेयर पे लेके जब घर ले, क्योंकि डॉक्टर ने डिस्चार्ज कर दिया था और मैं डॉक्टर को सुबह से बता रही हूँ कि मेरे बहुत पेन है। वो मुझे कहती है आपने तकिया लिया है। मैंने कहा चलो तकिया लिया भी है, लेकिन अब तो कोई सोल्यूशन तो होगा। और मेरी बेटी भी नर्सरी में थी और मुझे उधर जाना पड़ता था फीड कराने के लिए भी, तो वो एक बड़ा टन्योर था कि इधर जाओ उधर जाओ, और मेरी इतनी तकलीफ़ थी और उन्होंने डिस्चार्ज कर दिया तो मैं घर चली गई। फिर उसके बाद वो करीब में हॉस्पिटल था, अब वो तो अच्छा यूनिट था, चलें, उन्होंने पेन किलर वगैरह दी। इस तरह 2-3 दिन मैं उधर जाके इंजेक्शन लगवाती रही। उन्होंने भी क्लैक्सिन नहीं लगाया? नहीं, उन्होंने भी क्लैक्सिन नहीं लगाया। जब पेन हो रही था हम डॉक्टर पास गए थे, अगेन कि हम पेन हो रही नहीं, ठीक हो रही, सब कुछ करें, तो मैंने डांटा भी कि होता है ऐसे ही होता है। उसने कहा ऐसे ही होता है, आपने तकिया लिया है। बताया भी है उसने कहा कि भाई छिले में आप ऐसे याद रखिए, आपने खुद शोर डाल देना है। अगर आपके पेशेंट को कोई पेन है, कोई कॉम्प्लिकेशन है, स्पाइनल हेडेक कॉम्प्लिकेशन है, हो जाती है, जब पेशेंट मोबिलाइज नहीं होता, डॉक्टर को कहें डॉक्टर साहब
کہیں یہ تو نہیں ہے میرے پیشنٹ کو تھرومبو ایمبولزم ہو جائے, مطلب یہ کہ اس کا بلڈ کلاٹ ہو گیا تو جب وہ دوبارہ ایکٹیو ہوگی تو کلاٹ ایک دم سے ہارٹ میں جائے گا اور اس کی سڈن موت ہو سکتی ہے. آگے بتاؤ, جب تم پھر ڈسچارج ہو کے گئی, ایک دن ایمپوریم مال بھی چلی گئی, جی پھر اس کیا کے ہوا؟ بعد پھر میں پیکیجز مال بھی ایک دن پھر کے, میں وہ پین کلر جو 3 دن مجھے ملتے رہے نا, اس سے میں ٹھیک ہو گئی تھی اس اچھا. وقت. پھر میں نے ٹریول کیا تو مجھے رستے میں وامٹ شروع ہو گئی. اوکے. وامٹ شروع ہوئی تو بالکل میں نے ایک پورا دن مطلب ٹھیک رہی ہوں. تو پھر اس کے بعد لیکن میں ہوش میں نہیں تھی پراپر نا, میرے یہ بازو ایک سائڈ میرے کام کرنا چھوڑ گئی. اچھا, اس وقت بھی کسی بندے نے, ڈاکٹر نے ڈائگنوز نہیں کیا یا لے کر ہی نہیں گئے؟ نہیں لے کے گئے نا, اسی شام میں لے کے گئے لیکن ڈاکٹر کو نہیں پتا چلا کہ یہ ارلی سائن ہے؟ ہاں نہیں پتا چلا. گائناکولوجسٹ کے پاس لے گئے, اس نے چیک کیا, اس نے کہا آپریٹ تو بہت اچھا ہوا ہے. پھر اس نے کہا آپ کو انہیں سائیکیٹرسٹ کے پاس لے جائیں, ان کو دماغ کا کوئی ایشو ہے نا, اور ان کو آپ نے بچی نہیں دینی ہے, بچی کو مار دیں گی یا بچی کے ساتھ کچھ اس طرح کریں گی. اس ڈاکٹر ادھر سے کیا ہوا؟ پھر یہ مجھے لے گئے ایک اور ہاسپٹل میں. تب تک میں انکانشیس ہو گئی تھی اور مجھے پیٹس پڑنے لگ گئے تھے. مجھے 2 دفعہ پیٹس پڑے نا اس ڈیوریشن. فٹس آ رہے تھے. پھر اس وقت مجھے لے گئے یہ ایمبولینس میں ڈال کے, کیونکہ ڈاکٹر نے کہا کہ ٹائم بہت تھوڑا ہے, آپ ان کو ملتان شفٹ کریں. پھر اسی وقت مجھے ملتان لے گئے. ملتان میں 3 دن انکانشیس رہی ہوں. مطلب انہوں نے تھرومبو ایمبولزم کا کب پتا چلا ڈاکٹرز کو؟ ان کو سمجھ آ گئی, انہوں نے جاتی آپ کے سی ٹی اسکین وغیرہ ہوئے, آپ کے ایم آر آئی ہوئے, ایم آر آئی پہ پتا چل سی ٹی اسکین پہ انہوں نے کلیگزین شروع کرا دیا تھا میرا. دس از دا پوائنٹ. میری بات سنیں, اس پیشنٹ کا یہ اتنی ریزیلینٹ, چونکہ ینگ لڑکی ہے اور ابھی شروع میں بچہ پیدا ہوا, ینگ ایج تھی اور میریکل ہے, ورنہ یقین کیجئے ہم نے لوگوں کی ڈیتھ ہوتے ہوئے دیکھا ہے. اور یہ بتا رہی ہے کہ اس ہاسپٹل میں میرے ساتھ اور خواتین بھی تھیں جن کو یہ پرابلم ہوا, ان کی نارمل ڈیلیوری تھی. نارمل ڈیلیوری کے بعد بھی ہو سکتا ہے. آپ اپنے مریض کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے, خدا کے لیے, یہ میرے ہاتھ بندے ہیں, پیشنٹ کو سائیکیٹرک لیبل کرنے سے پہلے رول آؤٹ کر لیں آرگینک ریزن. یو کین ناٹ لیبل اینی پیشنٹ کہ وہ سائیکیٹرک النس کا شکار ہے until unless each and every organic disease is excluded. میری بات آپ نے سمجھ لی ہے. یہ جو آپ لوگوں کا کام ہے, ہمارے پاکستان میں میری بہت ساری گائناکالوجسٹ بہنیں ہیں, وہ کیا کرتی ہیں کہ جب انہیں کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی, بس دیکھا, ایک ہم کوزے میں رہتے ہیں, سوری ٹو سے, اب آپ مجھ سے ناراض نہ رہیے گا, میں بھی اسی میں شامل ہوں, اس میں رہتے ہیں, اسی کو دیکھا اور کہا نہیں یہ تو بالکل ٹھیک ہے. ہمیں پڑھنے کی ضرورت ہے, ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے, ہمیں لیزان کرنے کی ضرورت ہے. پلیز ایمرجنسی کو پہچانیے. اگر آپ کا پیشنٹ کسی وجہ سے, چاہے وہ فالج کی وجہ سے, چاہے وہ کسی اور وجہ سے اموبلائز ہے, کلیکسن ایک ایسا انجیکشن ہے جو اگر اس کو وہیں پہ لگ جاتا تو یقین کیجئے کہ اس کو کبھی بھی اتنا سیریس پرابلم نہیں ہونا تھا, اور زندگی اور موت کی جنگ لڑی, تم اتنے دن انکانشیس رہی, پتہ نہیں گھر والوں کا کنڈا ہو گیا تمہارا, ہاں, اور پھر اس کے بعد ان کی جان بچی. تو پلیز میری اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے, روز لوگوں کے ہاں بچے پیدا ہو رہے ہیں, ایون آپ کا بچہ گھر بھی پیدا ہو جائے, گھر میں بھی پیشنٹ کو کوئی پرابلم ہو جائے, بیڈ ریڈن ہو جائے, ایون ایکسیڈنٹ ہو جائے, ایون کچھ چوٹ لگ جائے, کچھ اور ایشو ہو جائے, یاد رکھیے آپ نے ڈاکٹر کو ڈسکس کرنا ہے, ڈاکٹر صاحب اس کا بلڈ تو نہیں کلاٹ ہو جائے گا, میرے پیشنٹ کو تھرومبو ایمبولزم تو نہیں ہو جائے گا, میرا مریض مر تو نہیں جائے گا, یہ سوال ضرور پوچھیے گا. فی امان اللہ.